नहीं है, ये आखिरी सिग्नल है, इससे निकल गए, चेकिंग से निकल गए तो फिर निकल गए, वरना यही रोक दिया जाए। वो कुरान की आयत, सुन्नियों ने भी इसको लिखा, शियों ने भी लिखा कि सारे हिसाब किताब के बाद लास्ट चेक पॉइंट जो होगा वहां रोक दिया जाएगा। हरी पालने वाले अब क्या है, सब तो हो गया, माँ बाप की इताअत की, बाप की इज्जत की, भाई की इज्जत की, पड़ोसी से अच्छा रहा, सबके हुकूक अदा किए, माँ बाप के, बीवी के, बच्चों के, पेशानी पे इतना बड़ा गट्ठा, सजदों का निशान, सारी इबादतें लेकर के जा रहा है। लिबास ऐसा पहना कि छोटे भाई का पैजामा, बड़े भाई का कुर्ता, हाथ में तस्बीह है, मिसवाक है, सब कुछ है। पालने वाले क्या चाहिए? कहीं तुमसे कुछ पूछना है, फरिश्ते ले जाएंगे, कहीं ये बताओ ये जो मिंबर पे बैठा हुआ है इसके बारे में तुम क्या कहते हो? नूर का मिंबर होगा, अली उस पे जलवगर होंगे, फरिश्ते बताते पूछेंगे इनके बारे में। महशर का मैदान नूर के मिंबर पे अली होंगे, फरिश्ते पूछेंगे इनके बारे में बोलो। सब छोड़, नमाज रोजा हज ज़कात तो ठीक है अपनी जगह, सबसे तो निकल गया भाई, ये बोलते ये कौन है? अब उस बेचारे को ना मैदान मालूम ना मिंबर मालूम, और हम वो हैं कि गदीर का मैदान भी जानते हैं, गदीर का मिंबर भी जानते हैं, मनकुत तो मौला भी जानते हैं। तो जो अली वाला होगा देख के कहेगा अरे मुझसे क्या पूछ रहे हो, जिंदगी भर इसी मिंबर का जिक्र था, इसी अली का जिक्र था, ये मेरा मौला अली इब्ने अबी तालिब है। अब फरिश्ते जो है मौलाए कायनात मुस्कुराएंगे, फरिश्ते जाएंगे या अली, अली लिख के देंगे परवाने जन्नत। अली देंगे परवा जाए जन्नत, मकतूब लिख के देंगे, रकम, ये सब जितने शिया के खिलाफ जितनी किताबें लिखी गई है ना उन सब में ये है। शिया के खिलाफ जितनी किताबें लिखी गई उन सब में मौजूद है कि क़यामत के दिन जन्नत में जाने का परवाना अली देंगे। जन्नत किसकी है? अल्लाह की, अली क्यों दे रहे? जन्नत का मालिक अल्लाह है, जन्नत के तस्लीम करने वाले अली, अली तस्लीम करे, अली देंगे। अच्छा, बाज ऐसे रहेंगे कि चलो होता है कभी कभी चेक पॉइंट से बच के निकल जाओ, चलो मान लो चकमा देंगे फरिश्तों को निकल, लेकिन जाएंगे नहीं, अपनी मर्जी से नहीं जाएंगे, क्योंकि तरीक़ेकार ही लोगों का ये है कि जिस मस्जिद पे देखते हैं बाहर अली वलीउल्लाह, या जिस दीवार पे देखते हैं पलट जा रहे ये तो शियों का इमाम पड़ा है, हमें नहीं जाना भाई ये तो शियों का है। अरे मस्जिद देख ली अली वलीउल्लाह हो, ये तो शियों की मस्जिद है। जंगल में अगर चले भी गए बाहर देखेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह, तो अजब नहीं ये कह के पलट जाए ये तो शियों का इमाम बाड़ा नजर आ रहा है। हो सकता फरिश्ते जाने का रास्ता भी दे देंगे कि टिकट है, अगर बगैर टिकट जा रहा है, बगैर परवाने के जा रहा है, जाने दो, खुद ही पलटेगा। अली का बोझ देख के उसे पलटा देगा, देख के ही पलटा देगा। इसलिए हमारे पास घर में पंजतन का दोहरा लगता है, मस्जिद में जो है कलमा पूरा लिखा जाता है, इमाम बारगाह में कलमा मुकम्मल लिखा जाता है, छोटे छोटे बच्चों को पूरा कलमा याद दिलाया जाता है, और वहाँ लिखा होगा तमाम बुजुर्गान अहले सुन्नत ने अपनी किताबों में बड़ी बड़े लोगों ने लिखा, मकतूबुन अला बाबिल जन्नत अली वलीउल्लाह, जन्नत के दरवाजे पे लिखा होगा अली वलीउल्लाह। अपनों ने भी लिखा, गैरों ने भी लिखा, पालने वाले ही अली वलीउल्लाह जन्नत के दरवाजे पे क्यों लिखा दिया? कहा कि जन्नत के ढूंढने में मुश्किल ना हो, जहाँ नाम अली लिखा होगा शिया समझ जाएंगे यही जन्नत, या समझ जाएंगे यही जन्नत। और मेराज मुझे याद आ गई, मेराज में सरकार दो आलम जो है जब आए जमीन पर तो अपने में आप मुस्कुरा रहे थे, लेकिन जो जानिसार वफादार थे वो समझ गए कि कोई खास बात है, ऐसे ही कोई नहीं मुस्कुराता है। मासूम के मुस्कुराहट के भी कोई माने होते, हमारे खे के भी कोई माने नहीं होते, हमारी बकवास से होती है बात। मासूम
اگر نظر یوں اٹھا کے یوں دیکھ لے تو کوئی مانا ہے کہ کوئی خاص بات ہے، مسکرائے تو کوئی خاص بات ہے. تو رسول اللہ مسکرائے اپنے آپ. حضرت بلال بیٹھے ہیں، حضر بیٹھے. اب یہ تو مزاج شناس پیغمبر ہے، عارف رسالت مآب ہے. یا رسول اللہ آپ کی مسکراہٹ بار بار کچھ بتا رہی، کیا ہوا؟ کہا کہ میں کیا بتاؤں تمہیں، سیر جنت کیا میں نے رات معراج میں، سیر جنت کیا. سب نے کہا آمنا صدقنا، ہم ایمان لاتے ہیں آپ اللہ کے نبی ہیں، کوئی بڑی بات نہیں. تو مگر مسکراہٹ کا سبب کیا ہے؟ اب مسکراہٹ کا سبب یہ ہے کہ در جنت پر زنجیر دروازے کی زنجیر باہر کنڈی جسے بولتے، وہ جو ہے جب کبھی اس سے ٹکراتی تھی جنت سے ہوا چلتی، اور جنت کی ہوا چلنے کی وجہ سے اس ہوا سے دروازہ ہلتا ہے، اور دروازے کے ساتھ اس کی زنجیر دروازے سے ٹکراتی ہے. جب ٹکراتی ہے علی، جب ٹکراتی ہے علی، جب ٹکراتی ہے علی. تو اتنے بار میں نے علی علی سنا تو میں نے جبریل سے کہا جبریل اللہ کا بھی ذکر ہو سکتا ہے، دروازہ سے ٹکرائے زنجیر، اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ علی علی کیوں؟ نہ تو یہی چاہیے ذکر ہو، اللہ کا ذکر ہو، یہ علی علی کیوں آتی ہے؟ تو جبرائیل نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کے شیعہ دنیا میں بہت ستائے جائیں گے علی کے نام پر، بہت ستائے جائیں گے علی کے نام پر. دنیا ان کا جینا حرام کر دے گی کہ یہ علی کو چاہتے ہیں. اس لیے اللہ نے ان کی سہولت کے لیے رکھا کہ یہ جب کبھی جہاں دنیا میں نام علی سنتے تھے وہی کان ان کے کھڑے ہو جاتے تھے کہ یہاں کچھ ہے، علی علی ہو رہا ہے. تو اللہ نے شیعوں کے مزاج اور طبیعت میں علی علی کرنا رکھا ہے. اس لیے دروازے جنت جب زنجیر در جنت سے ٹکراتی ہے تو علی علی کی صدا اس لیے آتی ہے تاکہ جو علی علی سننے کا عادی ہے وہ خود ہی پہنچ جائے گا کہ یہی میری منزل ہے، یہی میری منزل. یہ قدرت کا انتظام ہے. وہاں پر یہ جو یہاں نعرے حیدری یالی ہوتا ہے یا جو یالی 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 ہم کرتے ہیں یہی وہاں کام آئے گا. یہ یالی کی صدائی تو ہوگی جو ہمیں کھینچے گی اس طرف. تو یہ اس لیے کہ سب جنت کو ڈھونڈ رہے ہوں گے اور جنت علی والوں کو ڈھونڈ رہی ہوگی. تلوار پڑھ دے محمد. سب جنت کو ڈھونڈ رہے ہوں گے، جنت علی والوں کو ڈھونڈ رہے ہوگی. اب جنت میں جانے کا راستہ نماز. بے شک جو انکار کرے کافر ہے، نماز کا منکر کافر ہے. مگر کون سی نماز؟ نماز تو 73 میں. کون سی نماز؟ لشکر حسین والی نماز، خیمہ حسین والی نماز، خاک شفا والی نماز، کربلا والی نماز، غدیر کے اعلان والی نماز، غدیر کے اعلان والی نماز، یا پھر علی کے محبت والی نماز یا علی کے عداوت والی نماز؟ نماز سلاد کے معنی دعا، سلاد کے معنی رحمت، اور سلاد وہ جو آپ ادا کرتے ہیں اذان کے بعد. مولا نے کہا انا صلاۃ المومنین، میں مومنین کی سلاد ہوں، مومنین کی نماز ہوں. یعنی علی کی ولایت کا دوسرا نام ہے نماز. اس لیے مولا نے انا الصلاۃ کہا، انا الصوم کہا، انا الحج کہا. کئی ہیں نحن الصلاۃ، نحن الحج، نحن القبلہ، نحن الحرم. ہم حرم ہیں، ہم قبلہ ہے، ہم روزہ ہے، ہم نماز ہے. یعنی ان کی ولایت کے بغیر کچھ قبول ہی نہیں ہے. تو لہذا یہ نماز ہے، یہ روزہ ہے، یہ حج ہے. اور انا صلاۃ المومنین، میں مومنین کے لیے صلاۃ ہوں، میں مومنین کے لیے نماز ہوں، منافقین کے لیے نہیں ہے. تو حساب کتاب سارا منافقین سے ہوگا. تو جس کی نماز کا نام ہی علی ہو اس کے لیے کیا کہنا ہے؟
جس کے نماز کا نام ہی علی ہو، جس کے روزے کا نام ہی علی ہو، اس کا کیا کہنا ہے؟ تو یہ بڑی بلند بات ہے کہ اللہ نے مکتوب علی باب الجنہ اپنا نام نہیں رکھا ہے، بلکہ درے جنت سے زنجیر در ٹکرائے تو نام علی کی صدا آئے، اور بجائے اس کے اللہ اللہ کی صدا نہیں آ رہی۔ کیوں نہیں آ رہی؟ کیونکہ اللہ کی دلیل ہے علی، اللہ کے دین کی دلیل ہے، اللہ کے الوہیت کی دلیل ہے، جس کو کہتے ہیں رکن توحید، پلر مضبوط ہونا چاہیے۔ کبھی بھی کام ہوتا ہے کہ صاحب پلر مضبوط ہو، دو باتیں ہوتی ہے، بنیاد اچھی ہو، پلر مضبوط ہو۔ اگر بنیاد حلالی ہے تو بنیاد اچھی ہے تو پلر مضبوط ہوگا علی ولی اللہ کا۔ بنیاد ہی کمزور ہو گئی، اب جب بنیادی کمزور ہو گئی تو اس کے سامنے پوری غدیر سنا دو، حارث کے سوا بن کے کیا نکلے گا؟ حارث آنکھوں سے دیکھ کے انکار کر رہا تھا کیونکہ حلالی نہیں تھا۔ قبلہ یہ ممبر کی زبان نہیں ہوتی ہے حلالی حرامی، نہیں نہیں نہیں، علی کی محبت میں علی کے دشمن کو حرامی کہنا یہ تو رسول اللہ کی سنت ہے۔ سرکار نے کہا لا یحبک الا ولد الحلال ولا یبغضک الا ولد الحرام۔ اے علی تجھ سے حلالی محبت کرے، اے علی تجھ سے حرامی دشمنی کرے، حرامی دشمن ہوگا، کیونکہ علی نمازوں کی قبولیت کا بھی نام ہے، لا الہ الا اللہ کی قبولیت کا بھی نام ہے، اور علی حلالی اور حرامی کے پہچان اس کی کسوٹی کا نام ہے۔ یہ سمجھ لیجئے اب دنیا نے ڈاکٹری میں ڈی این اے نکالا ہے، اللہ کے نبی نے اسپریچول ڈی این اے پہلے دے دیا۔ سرکار دو عالم نے اسپریچول ڈی این اے دیا، ایک روحانی معیار الولد۔ علی کیا ہے؟ معیار الولد۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ آتے تھے اور کہتے تھے یا رسول اللہ ہمارے اپنے بچوں کے بارے میں ہمارے شک ہے کہ ہمارا ہے یا ہے نہیں ہے، آج بولو کل بولو، جواب دو جواب دو۔ پیچھے پڑ گئے، رسول اللہ نے کہا بتاؤں گا بتاؤں گا بتاؤں گا، یہاں تک کہ علی نے خندق فتح کی، اور فتح خندق کے بعد آ رہے تھے، کہا کہ اپنے اپنے بچوں کو لے کے کاندھوں پہ لے کے اپنی گود میں لے کے چلے جاؤ، علی کو آتے ہوئے اس کا چہرہ دکھانا اور دیکھنا، اگر بچہ علی کو دیکھ کے مسکرائے تمہارا ہے، نہیں تو تمہارا نہیں۔ جب علی سامنے نہ ہو تو کیا کرے؟ علی کے فضائل پڑھ کے دیکھو، کس کے چہرے پہ مسکراہٹ ہے، کس کا چہرہ اتر رہا ہے۔ اگر علی کے فضائل سننے میں چہرہ کملا گیا، اتر گیا، تو پہچان لیجئے کہ بھائی اس کا ڈی این اے کیا ہے، اپنے باپ کا ہے ہی نہیں۔ کیوں؟ علی کے فضائل ہوں اور چہرے پہ بحالی نہ ہو۔ علی کے فضائل تو وہ ہیں کہ وقت نزا اگر بیمار کے کان میں علی کے فضائل کی حدیثیں پڑھ کے پھونک دو تو آنکھوں میں چمک آ جائے، چہرے پہ بحالی آ جائے، چہرے پہ بحالی آ جائے گی، کیونکہ علی آدم کے آقا کا نام علی، موسیٰ اور عیسیٰ کے آقا کا نام علی۔ تو ہم تو خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہمیں گھر بیٹھے یہ دولت دی ہے، لیکن اس دولت کو سنبھال کے رکھنا ہے، کیونکہ جہاں مال ہوتا ہے وہی چوری ہوتی ہے۔ فقیر کی جھوپڑی میں چوری نہیں ہوتی، امیر کے گھر میں ہوتی ہے۔ ایک فقیر اپنی جھوپڑی کو سنبھال کے رکھ رہا ہے، پردے باندھ کے، ٹاٹ باندھ کے۔ کہا کیوں رکھ رہا ہے بھائی؟ کہا اس لیے کہ کوئی چیز چوری نہ ہو جائے۔ دوسرا دیکھ کے ہنسنے لگا، کہا تیرے پاس ہے کیا جو چوری ہو جائے؟ چوری تو وہاں ہوگی جہاں مال ہے، تو اس لیے عقیدے جہاں مضبوط ہوتے ہیں ڈاکہ وہیں پہ پڑے گا۔ ایک عقیدے کے ڈکیت ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے جان کا دشمن، ایک ہوتا ہے ایمان کا دشمن۔ ایمان کے دشمن وہ لوگ ہوتے ہیں جو عمل کے نام پر، اصلاح کے نام پر، تبلیغ کے نام پر علی کی ولایت حسین کی ادا سے دور کرنا چاہتے ہیں۔ مجلس میں نماز یاد آ گئی، ٹی وی پہ پروگرام دیکھ رہے، ڈرامے دیکھ رہے، وہ کیا ہے، وہ
क्रिकेट देख रहे हैं, नमाज याद नहीं, जैसे ही मजलिस में अरे नहीं वक्त फजीलत हो गया मैं तो चला। खाली वक्त में आपको वक्त फजीलत याद नहीं आया, नमाज में क्यों आया था वक्त फजीलत? और ये तो वक्त फजीलत का लोगों के सर पे ऐसा भूत सवार होता है कि करबला में सैयदुल शोहदा के शहादत पर जालिमों ने यही कहा था, जल्द ज़िबा करो वक्त फजीलत जा रहा है। तो ये ताने बाने कहाँ से मिलते हैं? तो ये देखना चाहिए कि शिया है कौन। शिया वो नहीं जिसे आप शिया समझे, शिया वो नहीं जिसे मैं शिया समझू। शिया अपने अकीदे से पहचाना जाता है, शिया अपनी जबान से पहचाना जाता है, शिया अपने अमल से पहचाना जाता है। उसके हाथ पैर गुनाह कर सकते हैं मगर उसका दिल कभी गुनाह नहीं कर सकता, और दिल का गुनाह है अली की विलायत से फिर जाना। ऐसा नहीं कि शिया कोई दूध का धुला होगा, नहीं होगा भाई, उसकी भी प्रॉब्लम है। उसकी प्रॉब्लम ये है कि इमाम फरमाते हैं अगर हमारा शिया सिर्फ हमारी तीनत से होता तो फिर इससे कोई गुनाह ही न होता। काफी अगर हमारा शिया हमारी तीनत से है मगर सिर्फ हमारी तीनत इसमें होती तो इसमें सिवाय अच्छाई के कुछ नहीं होता। चले मौला हुआ क्या? बोले इससे भी गुनाह होते। क्यों होते? जब ये आपकी तीनत से, कहा कि इसकी तीनत में अल्लाह ने हमारे दुश्मन की तीनत मिला दी। उसूल काफी हदीस बहुत हार्ड है लेकिन मासूम फरमाते समझ में ना आए हमारी तरफ लौटा दो, शक ना करो। अली के फजाइल में शक करना हरानी की अलामत है, और अली के फजाइल में हैरत करना नबियों की सुन्नत है, नबियों की सुन्नत है। तो ये मौलाए कायनात का मसला है। ये शिया कौन है? कहा हाथ पैर उसके गुनाह कर सकते, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते। क्यों कर सकते मौला? का इसलिए कि अल्लाह ने दो लोग बनाए, एक हमारा मुखालिफ, एक हमारा मुआफिक, एक हमारा शिया, एक हमारे दुश्मन का मानने वाला। उसको तीनते सिज्जीन जहन्नम की मिट्टी से बनाया, उसमें सिवाय गुनाह के नेकी हो ही नहीं सकती थी, इसलिए कि वो मिट्टी में है ही नहीं। भाई बंजर है जमीन, बंजर जमीन में आप पानी डाले, खाद डाले, बीज डाले, कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन जमीन जरखेज हो, एक बीज हवा ने उड़ा के वहां पे डाल दिया और किसी वजह से आपके पैर के नीचे आके जमीन में दब गया, बारिश हो गई, वहीं पर जो है एक पौधा निकल आया। क्यों? वहां बीज बोकर मेहनत की तो बंजर जमीन में कुछ नहीं हुआ, या बगैर मेहनत के इत्तेफाकन होगा क्योंकि बीज नहीं, यहाँ पर जो जमीन जरखेज है, नर्म है, हल्की बारिश के ऊपर भी दरख्त उग जाएगा। तो ये जो तीनते सिज्जीन है, जहन्नम की मिट्टी से हमारे दुश्मन बने, उनका दिल बना, उनसे नेकी हो ही नहीं सकती। तो अल्लाह ने क्या किया? हमारे शियों की पाक तीनत थोड़ी उनमें मिला दी, उसकी वजह से हर गुनहगार, हर हमारे मुखालिफ से भी कुछ ना कुछ नेकी होती है। और जो हमारा शिया है उनकी पाक तीनत में दुश्मनाने अहले बैत की नापाक मिट्टी को मिला दिया। तो अब ये जो शियों से हमारे गुनाह होते हैं उस मिट्टी के सबब होते हैं जो वहां की है। किस सबब से होते हैं? उस मिट्टी के सबब होते हैं। तो अल्लामा मंजूर हुसैन साहब किबला जिन्होंने इस हदीस तीनत के ऊपर मुकम्मल एक रिसाला लिखा है, और इससे ये मत समझिएगा कि जवाज़े गुनाह है, इल्लते गुनाह। समझ के बाद रीजन क्या है? आपके सिन्नर होने का रीजन क्या है? साइन ऑफ क्यों, इसकी वजह क्या गुनाह की? का हमारा शिया कभी कर ही नहीं सकता था गुनाह, अल्लाह ने इसकी तीनत में हमारे दुश्मन की तीनत मिलाई, और हमारा दुश्मन ना कभी नमाज पढ़ सकता था, ना कभी नेकी गुंजाइश ही नहीं थी, क्योंकि जहन्नम की मिट्टी से उसकी तैयारी हुई है, खमीर बना, लेकिन उसमें इसकी तीनत मिलाई, जिसकी वजह से हमारे दुश्मन से नेकियां होती है, हमारे शियों से कुछ गुनाह होते। कयामत होगी तो क्या होगा? का कुल्लो शै यर्जो इला असले, हर चीज अपनी असल पे लौट जाएगी। मुनाफिक उठेगा, नामे आमाल देखेगा, मुनाफिक उठेगा, नामे आमाल देखेगा, पढ़ने वाले मेरी नमाज कहाँ गई, मेरा कुरान पढ़ना कहाँ गया, पूरा जीरो बैलेंस है। मैंने तो बहुत डिपॉजिट करवाया था,
یہ کیا ہو گیا؟ زیرو بیلنس آ گیا. کہ زیرو بیلنس نہیں آیا، جس کی طینت تھی اس سے مل گئی نیکی، نیکی اپنے مرکز پہ چلی گئی، گناہ اپنے مرکز پر آ گئی. نیکی اپنے مرکز پر چلی گئی، گناہ اپنے مرکز پر آ گئے. درمیان میں حدیث رسول آ گئی، حبنا حسنا بغضنا سیئہ. ہماری محبت کا نام نیکی ہے، ہماری دشمنی کا نام گناہ ہے. ارے قبلہ، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اب حدیث تو ایک اور بھی ہے کہ حب علی یاکل الذنوب کما تاکل النار الحطب. اللہ کے نبی نے کہا علی کی محبت گناہوں کو ایسے جلا دیتی ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو. تو قبلہ اب تو کل سے میں جو چاہے کروں گا، ہم علی کی محبت بخشا دیں گے، آپ سے بڑا کوئی پاگل نہیں ہوگا. سلمان کو یہ معلوم تھا، پھر سلمان کیوں نہ بدلے؟ بوذر کو یہ حدیث معلوم تھی، بوذر کیوں نہ بدلے؟ کم ظرفی کی علامت ہے. علی کی ولایت اور محبت کے وزن کو بتایا جا رہا ہے، تم اس کو گناہوں کا لائسنس نہ سمجھو. اس کو گناہوں کا لائسنس مت سمجھو. اس کی مثال میرے اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے اور بچوں کے لیے. سفر میں آپ جاتے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، پانی صاف ہوتا ہے، اس کا استعمال دو لیے: ایک پیاس میں پانی بجھانے کے لیے، پیاس بجھانے کے لیے، دوسرا طہارت کے لیے. اب کسی نے کہا پانی تو ہے، پانی کا کام کیا ہے؟ نجاست کو دور کرنا. راستے سے گوبر اٹھایا، لگا لیا. جہاں خلاصت دکھی گٹر میں ہاتھ ڈالا، بدن پہ نجاست. ابھی کیا کر رہے ہو؟ کہ پانی ہے. پانی ہے، پانی کا کام ہی ہے نجاست دور کرنا. لہذا جو ہے میں جہاں گٹر نظر آیا، جہاں جو ہے نالا نظر آیا، وہاں سے نجاست اٹھاتا ہوں، بدن پہ لگاتا ہوں. تو ایسے شخص کو لوگ دیکھ کے کیا کہیں گے؟ پاگل ہے. کوئی اس کی مدد بھی نہیں کرے گا. کیا فائدہ؟ اب مدد کریں گے پھر لگا لے گا، پاگل ہے. اسی طریقے سے وہ تمام افراد جو ہے پیر نابالغ ہیں، ان کو پیر نابالغ کہا جائے. پیر نابالغ کا مطلب یہ ہوتا ہے بوڑھے ہو گئے مگر بالغ نہیں ہوئے. یہ بوڑھے ہو گئے، بالغ نہیں ہوئے. پیر فرتوت تو بوڑھے کو کہتے ہیں، جو بوڑھا کوسٹ اس کو کہتے ہیں پیر فرتوت لاغر. یہ کیا ہے؟ پیر نابالغ. کیا بھائی اتنے بڑے ہو گئے بچوں والی حرکتیں کر رہے ہیں، یعنی پیر نابالغ. تو فصیح اردو میں محاورات میں کہتے تھے اب تو اردو مرنے لگی ہے. اب ہمارے اردو میں انگریزی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ایک زمانے میں ممبر سے انگلش بولو تو کہتے تھے یہ کیا ہے بھائی صاحب، کس کو بٹھا دیا ابھی بندہ انگریزی. آج انگلش بولو تو اسٹینڈرڈ کا ذاکر. صلوات پڑھ دے محمد. تو لوگ کیا کہیں گے؟ شخص پاگل ہے. پانی کی اپنی فضیلت ہی ہے، پانی کی خاصیت یہ وہ نجاست کو دور کرتا ہے. یہ پانی کی عظمت ہے، وہ نجاست کو دور کرتا ہے. لیکن تم عمدن نجس ہو جاؤ تو پانی کا کچھ نہیں بگڑ رہا ہے، لیکن تم پاگل کہے جاؤ گے. تو اہل بیت کی محبت گناہوں سے پاک کر جاتی ہے. اگر پیر پھسل گیا، گر گئے تو ان کی محبت اٹھا دے گی. لیکن آپ نے کہا نہیں میرے پاس علی کی محبت کا لائسنس ہے، میں جو چاہوں کروں، میں جو چاہوں کروں. تھوڑا سا آگے آگے آ جائیے تاکہ جو بعد میں آ رہے مومنین ان کے لیے راستہ بن جائے. صلوات پڑھ دے محمد والے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جن لوگوں نے محبت اہل بیت کو گناہوں کا جواز سمجھا، انہوں نے اہل بیت کے دشمنوں کو ہم پر ہنسنے کا موقع دیا. یہ علی والا یہ محبت پہ ناز کر کے شراب پی رہا ہے، نام علی اور منہ میں شراب. میں اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں
बच्चों से कहता हूँ कि बेटा ये गुटके वगैरह खा के फर्श अदा पे ना हो, तुम जिसका नाम ले रहे हो ना हुसैन का, अली का, एक जुमला मैं कह देता हूँ, एक जुमला, सबसे बड़ी जो दौलत हमें मिली बेमांगे, अल्लाह ने सबसे बड़ी जो दौलत दी है ना, वो दौलत क्या दी है? हमें बगैर किसी जजाए अमल के नामे अली और नामे हुसैन लेने की इजाजत मिली। अगर अल्लाह कहता हुसैन कहना हो 100 रकात नमाज पढ़ो, फिर बोलो हुसैन। अल्लाह कहता 200 बार नमाज पढ़ो, सजदा करो मेरा, तब कहो अली। नहीं, अल्लाह ने नहीं कहा कि नहीं अली अली करो, हुसैन हुसैन का नाम लेते रहो, ये नमाज बातिनी है। मुसल्ले पे आना नमाज जाहिरी है, और इसी बातिन की वजह से नमाज कबूल करूंगा। आपसे बड़ा दौलतमंद कौन है कि अल्लाह ने आपको अपने उस वली का नाम लेने का परमिशन दे दिया जिस वली के इकरार के बगैर कोई नबी ना हुआ। इस वली के इकरार के बगैर कोई नबी नहीं हुआ, आपको उनका नाम का इकरार का मौका मिला। तो ये जो दिन है अय्याम अज़ा, फर्श अदा पर आए तो गुटके के साथ ना आए, न बड़े न बच्चे। माहौल अज़ा खाने के बाद जो है जैसा है उसमें मुझे कोई तबसरा नहीं करना, वो तो सबको पता है क्या है। दूध का दूल्हा कोई नहीं है, आखिरी जमाना है, यहाँ आखिरी दौर में कोई नहीं हो सकता दूध का दूल्हा। इसका दूध का दूल्हा नहीं है, मगर जो भी है वो धुलने की कोशिश करे कि धुल जाए, क्योंकि अब कोरोना वगैरह बीमारी ऐसी आ गई है, पता नहीं कौन कहाँ गुजर जाए। अभी कोई मंसूबा तो नहीं है कि 70 साल में मरेंगे, 60 में मरेंगे, अब 30 साल में हार्ट फेल हो रहा है। मैं दारुशफा में रहता हूँ, 25 साल का एक जवान हार्ट फेल हो गया। जवानी में खून कितना तेज पंप करता है, 25 साल में हार्ट फेल। कोई 70 साल का नहीं है जो हार्ट फेल हो जाए। तब ना ग़िज़ाएं हैं और ना आपके दवाएं हैं, कुछ भी नहीं। अय्यारियां, मक्कारियां, पोस्टरबाजी, अपने को हाईलाइट करना, ये चीजें भरी हुई है। इन चीजों को सबसे हटा के ये सोचो, अल्लाह ने कायनात में सबसे बड़ा शरफ ये दिया कि फरिश्तों की सफ में तुम शामिल हो। तुम्हारे दरमियान फरिश्ते आके बैठते, किसी मुल्ला के पास, किसी फिरके के पास जाके नहीं बैठते, तुम्हारे साथ बैठते हैं कि तुम हुसैन हुसैन करते हो। तो उसकी लाज रखना, उसकी इज्जत रखना है। तो शिया वो है जो अपने मौला की विलायत पर मजबूत, इतना मजबूत रहे कि ना उसे कोई आलिम छोड़ा सके, ना उसे कोई गवार छोड़ा सके। जैसे उसके जिस्म से रूह का ताल्लुक है, वैसा ही उसकी रूह से अली की विलायत का ताल्लुक, वैसे ही उसकी रूह से अज़ाए हुसैन का ताल्लुक है। क्योंकि ये जो अज़ादारी हम कर रहे हैं इस वक्त बहुत सुकून के साथ, लेकिन आप पूरी दुनिया पे नजर डालिए तो आप कहेंगे कि भाई हम क्या अज़ादारी कर रहे हैं, हमारे पास वक्त है, आगे नहीं है तो काम पे चले गए। भाई दिन की मजलिस से नहीं आ सकते, काम है, रात की मजलिस से आगे, कोई और मजलिस से नहीं आए, ज्यादा से ज्यादा छुट्टी ले ली। और बाद जॉब तो ऐसे सिस्टम बने हुए हैं कि साहब अगर उसे छोड़ दिया जाए तो पूरी तरह सिस्टम आउट हो जाएगा, लिहाजा एक दिन की भी कुर्बानी देना मुश्किल है। तो ये हमारे पेट की मजबूरी है। लेकिन अज़ादारी कुछ ऐसे लोग ऐसे इलाके में कर रहे हैं जहां जान की मजबूरी है, मगर जान दे के अज़ादारी कर रहे हैं। हम तो अपना हल्ला नहीं रुक सकते, हम तो अपनी दुकान नहीं बंद कर सकते, 7 से बंद करे नहीं हो सकता साहब, मुश्किल है। 2 घंटे की मजलिस से चलो कर ले, मुश्किल है बाज़ लोगों के लिए। वहां जान पे बनी। अजरबैजान आप देखें, हजारा, अफगानिस्तान हजारे में, गिलगित में आप देखें, और पारा चनार पाकिस्तान में आप देखें। जो न्यूज आती है, जो यूट्यूब पर मौजूद है, जो अखबारात में मौजूद है, कहाँ है? वहां तो घर से लोग ये कह के निकलते हैं कि भाई वापस होने की उम्मीद नहीं है, आ गए तो इत्तेफाक, और अगर मर गए, शहीद हो गए तो अल्लाह ने इज्जत दे दी। हुसैन की राह में जो मरने को इज्जत समझता है वही अज़ादारी कर सकता है। वो बीमारी से डर गए, वो सड़क पे जाने से डर गए, वो यूं हो गया। हुसैन की अज़ादारी डर का नाम तोड़ेंगे।
حسین کی عزاداری بے خوفی کا نام، اور پھر اللہ کروا رہا ہے. ہم کیا کرتے، جس زمانے میں کرونا بیماری کے نام پہ لوگ اپنے خونی رشتے کی میت میں نہیں جا رہے ہیں، صدیوں پہلے جو واقعہ ہوا اس پہ رونے کے لیے جمع ہوئے. یہی اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے. اتنا مجمع کسی کرونا پیشنٹ کی میت میں نہیں آتا. گاڑی میں رکھی، وین میں رکھی ہوئی لاش ہے، مرثیہ خان 2 ہاتھ کے فاصلے سے مرثیہ پڑ رہا ہے. نہیں صاحب گاڑی میں میت ہے، وہاں سے پڑھیے. سگا بھائی آیا، قبرستان میں ٹھہرا اور نماز دور سے ادا کی اور چلا گیا. بعض تو ایسے بھی ہے